ड्रग क्वीन पिंकी केस की तहकीकात का दायरा कार पंजाब तक पहुंचाता गया। वज़ीर आला पंजाब ने शफाफ इंक्वायरी का टास्क दे दिया। CCD मुतहर्रिक अहम शख्सियात तलब अनमोल पिंकी को इश्तिहारी करार ना देने का मामला भी मशकूक करार। इश्तिहारी कार्रवाई किसने रुकवाई, सवाल उठ गया। 7 करोड़ रुपए अहम DIG तक पहुंचते थे, रकम DSP के जरिए मुंतकिल हुई। अनमोल पिंकी केस में कई अहम अफसरान से तफ्तीश, साबिक पुलिस इंस्पेक्टर भी रडार पर आ गया। वज़ीर आला पंजाब ने खुफिया इदारे से पिंकी के नेटवर्क और मुकदमे की तफसीलात तलब कर ली। कोकेन मेकर अनमोल उर्फ पिंकी की गिरफ्तारी। वफाकी सिविल हसास इदारे की मदद से पुलिस की पहली बड़ी कामयाबी। पिंकी का बड़ा सहूलतकार साथी समेत पकड़ा गया। जीशान पिंकी के बैंक अकाउंट्स देखता था, कराची में करोड़ों रुपए की ट्रांजैक्शंस करता था। मुलजिम से मोबाइल फोन्स और दीगर डेटा भी बरामद। आइंदा चंद रोज में मजीद गिरफ्तारियां मुतवक्के। पिंकी को प्रोटोकॉल देने वाली खवातीन पुलिस एहलकार भी मुअत्तल। मुलजिमा पिंकी की एक और ऑडियो सामने आ गई। ऑडियो में पिंकी कस्टमर को मनशियात के इस्तेमाल से मुताल्लिक हिदायत दे रही है। एक अफसर ने भाई को मुताद्दिद बार पकड़ा और रिश्वत लेकर छोड़ा। कई थानों की पुलिस को लाखों रुपए माहाना देती थी। पुलिस एहलकार ने इतना तंग किया कि उसे कत्ल करवाने की मनसूबाबंदी भी की। किराए के कातलों की मदद देने का भी सोचा। मनशियात फरोशी के इल्जाम में गिरफ्तार कोकेन मेकर अनमोल उर्फ पिंकी के दौरान तफ्तीश तहलका खेज इंकशाफात। माहाना 2 करोड़ रुपए से जायद की मनशियात फरोख्त करने का एतराफ। मनशियात की तरसील के लिए इंटरसिटी बसों का इस्तेमाल किया जाता था। शनाख्ती कार्ड ब्लॉक होने पर मोहम्मद समीर के नाम से बैंक अकाउंट खुलवाने का दावा। रकम इजी पैसा अकाउंट्स के जरिए भेजी और वसूल की जाती थी। रकूम की मुंतकली के लिए गुलिस्तान जौहर की फ्रेंचाइज को इस्तेमाल किया गया था। पिंकी ने साबिक पॉलिटिशियन, TV अदाकारों के नाम से भी पर्दा उठा दिया। कुछ अफसरान बाकायदा राब्ते में थे। ड्रग डीलर अनमोल उर्फ पिंकी की गिरफ्तारी अहम है। जहर बेचने वाली क्रिमिनल खातून की गिरफ्तारी पर इदारों को सराहना चाहिए। हमने हमेशा मनशियात के खिलाफ मुहिम चलाई। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील नाम मेमन कहते हैं, अनमोल पिंकी की पेशी पर गफलत के मुर्तकिब 2 एहलकारों को मुअत्तल कर दिया गया। क्रिमिनल्स को सेलिब्रिटीज़ के तौर पर पेश नहीं किया जा रहा। कोताही करने वालों को सजा मिलेगी। पहले भी कोशिश की थी लेकिन मुल्जिमों को गिरफ्तार नहीं कर सके थे। पाकिस्तान को मौशी ताकत बनाने का अज़्म। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि खित्ते में जंग के बादल मंडला रहे थे। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी से पाकिस्तान समेत तमाम ममालिक मुतासिर हुए। हमें चैलेंजेस का हर सूरत मुकाबला करना है। मज़ीद कहा, दुनिया पाकिस्तान को एक जिम्मेदार एटमी क़ुव्वत के तौर पर जानती है। पाकिस्तान का एटमी असासा जारियत के बजाय मुल्क के दिफा के लिए है। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए दिन रात कोशां हैं। मौरका हक़ से मुताल्लिक़ शहबाज शरीफ ने कहा, 10 मई को मौरका हक़ की फतह का दिन शानदार अंदाज में मनाया गया। दुश्मन अपनी शिकस्त रहती दुनिया तक याद रखेगा। पूरी कौम यकजान 2 गालिब थी। चीनी सदर का अमरीकी सदर को ताइवान तनाज़े पर इंतबाह, हरीफ के बजाय शराकतदार बनने का मशवरा। कहा कि हमें एक दूसरे का हरीफ नहीं बल्कि शराकतदार बनना चाहिए। तमाम आलमी बहरानों का हल सिर्फ सिफारतकारी और मुज़ाकरात में है। शी जिनपिंग की डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात में गुफ्तगू। बीजिंग में ग्रेट हॉल ऑफ द पीपल पहुँचने पर चीनी सदर ने मेहमान सदर का इस्तकबाल किया। दोनों सदूर ने एक दूसरे से हाथ मिलाए। वफूद का तारुफ करवाया गया। मेहमान सदर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वफूद की सतह पर होने वाली मुलाकात में सदर ट्रंप ने कहा कि शी जिनपिंग के साथ ताल्लुकात हमेशा से इंतहाई शानदार रहे हैं। तारीखी सरबराही मुलाकात का सबसे बड़ा और बुनियादी फोकस बाहमी तिजारत पर होगा। दोनों ममालिक के दरमियान आने वाली कई दहाइयों तक बेहतरीन और मजबूत ताल्लुकात कायम रहेंगे। चीन ईरान को खलीज में जारी इक़दामात से पीछे हटने पर आमादा करे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं कि खलीज मामले पर मौक़िफ़ बदलने के लिए चीन ईरान पर दबाव डाले। बहरान के हल में किरदार अदा करना चीन के मफाद में है। चीन के अपने बहरी जहाज़ आबना हुर्बस में फंसे हैं, वो भी मौजूदा बहरान से मुतासिर हो रहा है। चीन ने अमेरिका के साथ ताल्लुकात के लिए 4 अहम सुर्ख लकीरें खींच दी। वाशिंगटन में चीनी सफारतखाने ने वाज़ेह किया कि ताइवान, जमहूरियत और इंसानी हुकूक, सियासी निज़ाम और चीन के तरक्याती हुकूक पर कोई समझौता नहीं होगा। चीन की ताइवान को असलहे की फ़रोख्त की सख्त मुखालिफत। ताइवान उमूर के दफ्तर की तर्जुमान जांग हान ने खबरदार किया कि अमेरिका और ताइवान के दरमियान किसी भी किस्म के फ़ौजी ताल्लुकात कबूल नहीं किए जाएंगे। ईरान के साथ कशीदगी खत्म करने के लिए मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही है। अमरीकी नायब सदर का दावा। व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू में JD वेंस ने कहा, बुनियादी सवाल ये है कि क्या मुज़ाकरात में इतनी पेशरफ्त होती है या नहीं कि सदर ट्रंप की रेड लाइन को मुतमईन किया जा सके। अमरीकी सदर की रेड लाइन बहुत सादा है। ट्रंप ऐसे इक़दामात चाहते हैं कि ईरान एटमी हथियार ना बना पाए।
اسرائیل کے ساتھ مل کر ایران کے خلاف سازش کرنے والوں کا احتساب کیا جائے گا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی کا سخت پیغام، کہا کہ ایرانی عوام کے خلاف دشمنی اختیار کرنا ایک احمقانہ جواز ہے اور ایسے عناصر جو دشمن قوتوں کے ساتھ کھڑے ہیں انہیں اپنے اقدامات کا جواب دینا ہوگا۔ ایران کے خلاف دشمنی کے لیے اسرائیل کے ساتھ گٹھ جوڑ ناقابل معافی عمل ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے امن کوششوں میں سب سے بڑی رکاوٹ واشنگٹن کی دھمکیوں اور دباؤ پر مبنی رویے کو قرار دیا۔ ایران سے معاملہ جنگ کے بجائے سفارتکاری سے حل کیا، موجودہ کشیدہ خطے کو مزید عدم استحکام کی طرف لے گئی۔ سابق امریکی صدر باراک اوباما کی موجودہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر کڑی تنقید، دعویٰ کیا کہ ان کی انتظامیہ نے مذاکرات کے ذریعے ایران کے افزودہ یورینیم پروگرام کو نمایاں حد تک محدود کروایا۔ اس مقصد کے لیے کسی جنگ یا بڑے فوجی تصادم کی ضرورت پیش نہیں آئی۔ ٹرمپ انتظامیہ کی سخت گیر پالیسیوں کے باوجود ایران کے حوالے سے مطلوبہ نتائج حاصل نہیں ہو سکے۔ یو اے ای نے ایران جنگ کے دوران اسرائیلی وزیراعظم کے دورہ امارات کی تردید کر دی۔ اماراتی وزارت خارجہ نے کہا کہ غیر اعلانیہ دوروں سے متعلق دعوے بے بنیاد ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات پوشیدہ نہیں۔ یو اے ای اسرائیل تعلقات اعلامیہ طور پر طے ابراہیمی معاہدے کے تحت ہیں۔ یہ تعلقات رازداری پر مبنی نہیں، اس لیے غیر اعلانیہ دوروں سے متعلق دعوے بے بنیاد ہیں۔ یو اے ای سے پاکستانیوں کی بے دخلی کی باتیں گمراہ کن ہیں۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کہتے ہیں کہ متحدہ عرب امارات سے ہمارے تعلقات بالکل ٹھیک ہیں۔ یو اے ای میں پاکستانیوں کے حوالے سے شکایت ہوگی تو حل کی جائے گی۔ پاکستان کے پاسپورٹ کی رینکنگ اس حکومت میں بہتر ہو گئی ہے، قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ آئندہ مالی سال کے لیے بجٹ سازی، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو بڑی ذمہ داری مل گئی۔ حکومتی معاشی ٹیم کے بجائے اسحاق ڈار کمیٹی کے ہمراہ ٹیکس تجویزیں پر کام کریں گے۔ تکنیکی مذاکرات میں عالمی مالیاتی فنڈ نے شرائط کی لمبی فہرست تھما دی۔ 683 ارب روپے ٹیکس شارٹ فال پر تحفظات کا اظہار۔ نئے بجٹ میں 400 ارب روپے سے زائد کے ٹیکس اقدامات تجویز کیے گئے۔ زرعی آمدن پر ٹیکس وصولی کا عمل تیز کرنے پر زور۔ صحت، تعلیم، انفراسٹرکچر، سماجی تحفظ کے لیے زیادہ رقم رکھنے پر زور دیا گیا۔ آئی ایم ایف نے پہلے ہی پیٹرولیم مصنوعات کے ناقابل برداشت بوجھ تلے دبے پاکستانیوں پر مزید بوجھ منتقل کرنے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی شفا تعمیر ملت یونیورسٹی میں خصوصی نشست، قومی سلامتی کے امور بشمول انسداد دہشت گردی اور انفارمیشن وارفیئر پر تفصیلی گفتگو۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے طلباء کے سوالات کے جوابات دیے۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ معرکہ حق کی تاریخی فتح نے پاکستان کے وقار اور عالمی تشخص کو مزید مستحکم اور بلند کیا۔ کیمبرج کے امتحانی پرچے مبینہ لیک ہونے پر ہلچل، وزارت داخلہ میں اعلیٰ سطح کی بیٹھک۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر تعلیم ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کی ہدایت پر سیکرٹری داخلہ محمد خرم آغا کی زیر سربراہی اجلاس۔ کیمبرج حکام، برٹش کونسل اور این سی سی آئی اے کی شرکت۔ او لیول میتھ کے پرچے لیک ہونے پر والدین کے تحفظات پر تفصیلی غور۔ ایک اور امتحانی پرچے کے مبینہ لیک پر بھی حکومت نے کیمبرج سے وضاحت طلب کر لی۔ کیمبرج حکام نے امتحانی نظام میں شفافیت اور سخت سیکیورٹی اقدامات کی یقین دہانی کروائی۔ کوئی ملک یک طرفہ قوانین مسلط نہیں کر سکتا۔ 6 ارب ممالک کا اقوام متحدہ کو خط، آبنہ ہرمز پر ایران کی جانب سے لگائے گئے یک طرفہ قوانین واپس لینے کا مطالبہ۔ آبنہ ہرمز پر انتظامی دعووں سے دستبرداری، اسے غیر مشروط طور پر کھولنے اور نقصانات کے معاوضے سمیت 6 مطالبات کیے۔ خط بحرین، کویت، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر اور اردن کی جانب سے لکھا گیا۔ سندھ کے مختلف اضلاع میں آج بھی شدید گرمی، لاڑکانہ میں پارہ 46، جیکب آباد 45 ڈگری کو چھو گیا، سکھر 43، حیدرآباد میں درجہ حرارت 41 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی کا موسم بھی گرم اور مرطوب، پارہ 35 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ لاہور میں بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ بنگلہ دیش کے خلاف دوسرا ٹیسٹ میچ، پاکستان کرکٹ ٹیم نے تیاریاں شروع کر دیں۔ سہلٹ قومی اسکواڈ کا پہلا ٹریننگ سیشن، کھلاڑیوں نے فیلڈنگ کی ٹریننگ کی، نیٹ پر بولنگ اور بیٹنگ کی خوب پریکٹس۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان دوسرا ٹیسٹ 16 مئی کو شروع ہوگا۔ مشہور کردار انکل سرگم کے خالق فاروق قیصر کو بھی پچھلے 5 برس بیت گئے۔ نامور فنکار اور ہدایتکار فاروق قیصر بچوں کے پروگرام کلیاں کے ذریعے معاشرتی مسائل اجاگر کرتے تھے۔ افسانوی کردار انکل سرگم نے فاروق قیصر کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ انہیں ان کی خدمات پر تمغہ امتیاز اور تمغہ حسن کارکردگی سے نوازا گیا۔ اور سنت ابراہیمی کی ادائیگی کا مشن، ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں رونق عروج پر، ہر کسی کو من پسند جانور کی تلاش، بیوپاریوں کو تگڑے گاہکوں کا انتظار۔